बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मामलात हुकूमत के बस से बाहर हो रहे हैं। पहले पेट्रोल के बहरान की बात हो रही थी और अब तेल के बाद गैस का बहरान सर उठा चुका है। आने वाले दिनों में बहुत ही खौफनाक सूरत हाल नज़र आ रही है। अंदाज़ा लगाइए कि ये बात तो हुकूमत की तरफ से, इदारों की तरफ से कही जा चुकी है कि आने वाले दिनों में 14 अप्रैल के बाद पाकिस्तान में गैस नहीं होगी। ख़बरें आ रही हैं कि अब 10,000 रुपये का मिलेगा गैस का सिलेंडर, 10,000 रुपये तक का। सोचिए ज़रा, हम पर जंगें मुसल्लत हो रही हैं, हम बराह रास्त ईरान वाली जंग में शामिल नहीं हैं, लेकिन इसके असरात हम तक बड़े खौफनाक तरीके से पहुंच रहे हैं। और अब गैस का बहरान सर उठा चुका है। मुसलसल कीमतें बढ़ रही हैं, गैस की कीमतें बढ़ती चली जा रही हैं। आने वाले दिनों में घरों में सप्लाई ज़ीरो होने का खदशा जाहिर किया गया है। अब आप ये देखिए कि जैसे जैसे जंग तवील हो रही है, पूरी दुनिया में एक बहरानी कैफियत है, लेकिन जो ममालिक सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं उनमें पाकिस्तान नज़र आ रहा है, जो इस जंग में शामिल नहीं है। मैं उन ममालिक की बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान 99% गैस की ज़रूरियात अब कतर से पूरी कर रहा होता है, लेकिन मसला यह है कि अब कोई भी वहाँ से जहाज़ आ ही नहीं पा रहा, जिसके बाद अब खदशा पैदा हो चुका है कि आने वाले दिनों में क्या होगा। क्या लोग लकड़ियाँ इकट्ठी करेंगे, लकड़ियाँ जलाकर गुजारा करना पड़ेगा, क्योंकि जब गैस ही नहीं होगी तो अगर जंग फौरी तौर पर ख़त्म ना हुई, ये मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ, तो फिर ये हालात अल्लाह ना करे लेकिन ये हालात होने जा रहे हैं। और ऑयल का जहाँ तक मामला है, तेल का, उसकी कीमत भी शायद बढ़ानी पड़ेगी। हुकूमत तो कहती है जी हम सब्सिडी दे रहे हैं, लेकिन एक हफ़्ते के बाद क्या होगा वो एक अलग मसला है। कब तक हुकूमत इस तरह सब्सिडी देगी कि जी तेल हम महंगा ले रहे हैं लेकिन हम आपको आगे सस्ता दे रहे हैं। अब ये जो 100 रुपये से ज़्यादा हुकूमत टैक्स इकट्ठा कर रही है, वो हुकूमत को अब कहीं ना कहीं छोड़ना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। ऊपर से IMF उसने शिकंजा कस दिया है और FBR को बताया है कि हम टारगेट सेट करेंगे, एक एक चीज़ हम आपको बताएंगे। FBR कह रहा है कि जी हम कैसे ये पूरा कर सकेंगे जो कुछ IMF डिमांड कर रहा है कि टैक्स और बढ़ाओ, टैक्स और बढ़ाओ। हुकूमत कह चुकी है हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमारे लिए कोई मसला नहीं है, जंग कोई मसला नहीं है, हमारे अहदाफ उसी तरह से हैं, हम बिल्कुल सही चल रहे हैं। तो IMF ने आगे से कह दिया ठीक है, अगर आपको लग रहा है कि आपके लिए कोई मसला नहीं है जंग वगैरह, तो बस फिर आप करें, आगे बढ़ें और टैक्स पूरा इकट्ठा करें, जो हमारे लिए अब नामुमकिन नज़र आ रहा है। ये मैं आपको बता दूं कि जहाँ तक गैस के हवाले से बात की जा रही है, एक वक्त था कि पाकिस्तान इस पोजीशन में था कि गैस एक्सपोर्ट कर सकता था, लेकिन आज अब ये हाल है कि पाकिस्तान बहुत ज़्यादा गैस इंपोर्ट करता है और उसमें भी ये पता चल रहा है कि जी आगे तो अब गैस मिलेगी नहीं। यासिर महमूद हैं, इस फॉरेन डिप्लोमेट हैं और पाकिस्तान के बड़े ज़बरदस्त और मुस्तनद सहाफ़ी और दीगर लोग इनको फॉलो करते हैं। ये कहते हैं एवरीवन शुड बाय इलेक्ट्रिक स्टोव्स। वो कह रहे हैं कि जी बिजली पर चलने वाले चूल्हे ख़रीद लें। एज LPG सिलेंडर विल हिट ₹10,000। LPG का सिलेंडर 10,000 तक पहुँच जाएगा एंड गवर्नमेंट इज़ अबाउट टू कट ऑफ पाइप्ड गैस एज वेल टू सेव डॉलर्स। तो हुकूमत भी जो घरों में गैस आ रही है वो बंद करनी पड़ेगी उसको। आप जानते हैं कि ज़्यादातर घरों में, पाकिस्तान में ज़्यादातर घरों में आज भी घर तक गैस नहीं आती, सिलेंडर का इस्तेमाल करना पड़ता है और देहात में तो लोग अब भी लकड़ियाँ जलाकर गुजारा करते हैं। तो अब आप अंदाज़ा लगाइए क्या ये काम शहरों में भी शुरू हो जाएगा, जो देहात में हो रहा है उसके हालात हमें बनते नज़र आ रहे हैं। अल्लाह रहम फरमाए। बाकी हुकूमत पर आप ना रहिएगा कि जी हुकूमत कुछ ना कुछ हल निकाल लेगी, कुछ कर लेगी, ये आप भूल जाए, क्योंकि मैंने आपको बताया कि तेल की भी सब्सिडी हुकूमत दे रही है और कह रही है जी पता नहीं कब तक हम दे सकेंगे, या एक हफ्ते के लिए ज़्यादा से ज़्यादा है। तो ईद तक ये सिलसिला है, उसके बाद कुछ पता नहीं कि तेल की कीमतें भी कहाँ जाएंगी। गैस का मैंने आपको बता दिया है, रोज़ाने की बुनियाद पर गैस की कीमतें बढ़ती चली जा रही हैं। इस पर हम और डिटेल में बात करेंगे, लेकिन दो और बड़ी खबरें हैं। एक तो ये कि एक दफ़ा फिर कोशिश की गई जाफ़र एक्सप्रेस को निशाना बनाने की। अल्लाह ने ख़ास करम किया कि ट्रेन गुजर चुकी थी और उसके बाद ये धमाका हुआ है। बताया जा रहा है कि कोयटा से पेशावर जाफ़र एक्सप्रेस जा रही थी और ये बहुत खौफनाक हो सकता था, ये दहशतगर्दी का वाक़या। अल्लाह ने करम किया कि पहले ट्रेन गुजरी और उसके बाद फिर ये धमाका हुआ। इसके साथ साथ ये बताया जा रहा है कि जब आखिरी बोगी गुजर रही थी तो उसके बाद फिर फायरिंग की दहशतगर्दों ने और सिक्योरिटी फोर्सेस ने उसका फिर जवाब दिया है। ये बलूचिस्तान के इलाके में सारा कुछ हुआ है और किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली, शुक्र है अल्लाह का। तो ये कोई IED ब्लास्ट था, इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस, जिसके ज़रिए ये धमाका किया गया है। इसके अलावा जनाब आप देखिए कि बॉर्डर पर भी हम पर जंग मुसल्लत की गई है और इसमें भी 5 शहादतों की इत्तला है, जिसमें बताया जा रहा है कि कम अज़ कम 5 हमारे फ़ौजी जवान शहीद हो गए हैं बॉर्डर पर और इसके अलावा 3 ज़ख्मी हैं।
یہ بارڈر پر فائرنگ کا واقعہ ہوا ہے افغانستان کی طرف سے غلام خان بارڈر کراسنگ پر، نارتھ وزیرستان کا علاقہ ہے، ڈسٹرکٹ خیبر پختونخوا پروونس۔ There was heavy firing reported till the filing of this report with Pakistani troops responding to the attack۔ تو جب یہ خراسان ڈائری کہہ رہا ہے کہ جی جب یہ رپورٹ ہم فائل کر رہے تھے اس وقت تک پاکستان کی طرف سے جواب دیا جا رہا تھا، تو یہ پاکستان کی طرف سے جواب دینا پڑ رہا ہے۔ اسی میں خبر یہ آئی کہ اب افغانستان کی طرف سے قطر میں ان کے جو سفیر ہے وہ کہہ رہے ہیں جی ہم لکھ کر دینے کو تیار ہیں، لکھ کر گارنٹی دینے کو تیار ہیں کہ جی ہماری سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ یہ ایک بڑا قدم ہو سکتا ہے، یہی پاکستان ڈیمانڈ کر رہا تھا۔ اب بھی ہوش کے ناخن لیں اور یہ دہشت گردی کی پشت پناہی ختم کریں۔ افغان طالبان کے اندر اس وقت دو سوچیں ہیں جو پائی جا رہی ہیں۔ ایک تو یہ کہ جی نہیں ہم نے ان کو دہشت گردوں کو پناہیں دے کر رکھنا ہے، اور کچھ ان کے افغان طالبان رجیم کے لوگ ہیں جو ان کو گھروں تک یا سیف جو بھی ہاؤسز ہیں وہاں تک لے گئے ہوئے ہیں ان کو بچانے کے لیے۔ دوسرے یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہمیں پاکستان کے ساتھ بات چیت سے مسئلے کو حل کرنا ہے، اور اسی سوچ کے ساتھ قطر کے سفیر کہہ رہے ہیں کہ جی ہم لکھ کر دینے کو تیار ہیں۔ اب باقی لیڈرشپ مانتی ہے نہیں مانتی ہے دیکھنا ہوگا۔ تو پاکستان دہشت گردوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ ابھی جو ہاسپٹل کا یا منشیات کے عادی لوگوں کا سینٹر جس کو بتایا جا رہا تھا، تو بتایا یہ گیا ہے اب تک کی رپورٹس یہ ہیں کہ اس کے پاس ہی یا اس جگہ پر پہلے امریکہ اس کے پاس تو اب تک تھا کہ ورک شاپس تھیں یا اسلحے کا ڈیپو ہوتا تھا جہاں پر یہ اب پاکستانی اتھارٹیز کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ڈرونز بناتے تھے۔ تو جب اس کا امپیکٹ ہوا ہے تو اس کے بعد ہو سکتا ہے وہاں بھی نقصان ہوا ہو، لیکن جتنا یہ بتا رہے ہیں کہ جی 400-500 لوگ مار گئے اس کے ابھی تک کوئی ثبوت سامنے نہیں آئے۔ لیکن ٹارگٹ پاکستان کا ظاہر ہے کہ سب کو پتہ ہے کہ ورک شاپ ہی تھی جہاں سے یہ ڈرونز بنا کر پاکستان پر حملے کیے جا رہے تھے، اس کا تھا۔ باقی تو میڈیا میں بہت سی باتیں، انٹرنیشنل میڈیا آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت کس طرح کی باتیں کر دیتا ہے۔ تو پاکستان کا سٹانس یہ ہے کہ ہم نہ پہلے بنایا ہے، نہ اب بنائیں گے، نہ آئندہ بنائیں گے۔ عام آبادی کو، عام سویلینز کو ہم نشانہ نہیں بناتے۔ افغان کے لوگ بھی ہمارے بھائی ہیں، 4 کروڑ آبادی ہے، لیکن مسئلہ یہ افغان رجیم کا ہے، مسئلہ دہشت گردوں کا ہے جن کو یہ رجیم پشت پناہی دیتی ہے اور یہ دہشت گرد ہم پر حملے کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جی اب سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے بجلی مہنگی کرنے کی درخواست دیتی ہے کہ یہ بجلی جو آپ کو مل رہی ہے پہلے ہی مہنگی ہے، اس کو اور مہنگا کیا جائے۔ 1 روپے 64 پیسے بجلی مزید مہنگی کرنے کی درخواست دے دی گئی ہے۔ تو جتنی بجلی مہنگی ہو چکی ہے پھر بھی گزارا نہیں ہو رہا جی حکومت کا، اور مہنگی کرنے جا رہے ہیں، فکس چارجز آپ کو لگا رہے ہیں۔ اس پر ہم نے پچھلی ویڈیو میں بات کی ہے۔ مشرق وسطیٰ میں کشیدگی، پاکستان میں تحصیلات زر میں 3 سے 4 ارب ڈالر کمی کا خدشہ ہے۔ پھر جنگ اور آبنائے ہرمز کی بندش، پاکستان بڑے توانائی بحران کی طرف بڑھ رہا ہے۔ سوچیے ذرا، اور اس میں جس طرح کہ میں نے عرض کیا کہ اب LPG کی قیمت 400 روپے فی کلو سے تجاوز کر گئی ہے، تو سوچیے ذرا کہ کس طرح کے حالات آگے نظر آ رہے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ بتایا جا رہا ہے کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں کاٹن کی درآمد معطل ہونے سے مقامی قیمتوں میں 500 روپے فی من اضافہ ہوا ہے۔ ماہرین کہہ رہے ہیں کہ آئندہ دنوں میں یہ مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ تو حالات اس طرف جا رہے ہیں۔ اسی طرح ٹیکسٹائل انڈسٹری متاثر ہو رہی ہے، ہر کوئی اس میں متاثر ہو رہا ہے، اور LPG کی قیمت 60 روپے فی کلو بڑھ کر 400 روپے کلو تک پہنچ گئی ہے۔ ماہرین معیشت کا کہنا ہے کہ اگر تیل کی قیمتیں 130 ڈالر فی بیرل تک پہنچ گئیں تو پاکستان میں مہنگائی 7% سے تجاوز کر سکتی ہے، اور درآمدات کا بل 1.8 سے 2 بلین ڈالر سالانہ اضافہ کر سکتا ہے۔ تو یہ ملک میں ایک ایمرجنسی کی صورتحال ہے۔ صنعت کار کہہ رہے ہیں انرجی ایمرجنسی ملک میں نافذ کی جائے، وہ تو اب یہ کہنا بھی شروع ہو گئے ہیں۔ IMF ٹو سیٹ ٹیکس بینچ مارکس فار FBR، IMF بتائے گا کہ آپ کو کتنا پیسہ کب اکٹھا کرنا ہے، یہ اب IMF کہہ رہا ہے۔ دوسری طرف دیکھیے کتنے خوفناک حالات ہیں کہ خاتون کو خود کش حملے کے لیے استعمال کرنے کا منصوبہ ناکام بنایا گیا ہے۔ بلوچستان بڑی تباہی سے بچ گیا، اللہ کا خاص کرم ہے۔ اب خواتین کو خود کش بمبار کے طور پر تیار کیا جا رہا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ یہ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے بتایا ہے کہ یہ جو خاتون ہے اس کو ٹرین کرنے کا بھی کہا جا رہا تھا، اور خواتین کو بھی ساتھ شامل کرو۔ تو یہ دیکھیے کہ بلوچستان میں کس طرح سے دہشت گرد لوگوں کو برگلا کر ان کو استعمال کر رہے ہیں، اور ان میں خواتین شامل ہیں جن کے ذریعے دہشت گردی کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔